वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज में आपको अहम खबर दें। मुल्तान टेस्ट में इंग्लैंड ने पाकिस्तान को एक इनिंग्स और 47 रन से शिकस्त दे दी है। मुल्तान के इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में खेले जा रहे मैच में आखिरी रोज पाकिस्तान ने अपनी दूसरी नामुकम्मल इनिंग्स का आगाज 152 रन और 6 खिलाड़ी आउट से किया, जबकि गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान ने दूसरी इनिंग्स में इंतहाई मायूस कारकर्दगी का भी मुजाहरा किया है। सिर्फ 82 रन पर 6 खिलाड़ी पवेलियन लौट गए, जबकि दूसरी इनिंग्स में पाकिस्तान ने बैटिंग का आगाज किया तो अब्दुल शफीक की सूरत में पाकिस्तान को 0 पर पहला धचका लगा। बादशाह कप्तान शान मसूद 11 रन बनाकर पवेलियन लौट गए और कसाबी कप्तान बाबर आजम एक बार फिर नाकाम हो गए हैं और सिर्फ 5 रन बनाकर पवेलियन लौट गए हैं, जबकि ओपनर बल्लेबाज साइम अयूब भी महज 25 रन ही बना सके और ब्राइडन कॉरस की गेंद पर बैट डिक्ट को कैच थमा बैठे कौमी विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान भी खातर ख्वाह खेल का मुजाहरा पेश न कर सके। आगे बढ़े, आपको बताएं दुक्की में कोयले की कानों पर नामरूम मुसल्लह अफराद ने हमला किया, जिसके नतीजे में 20 मजदूर जाँ बहक जबकि 6 जख्मी हो गए। हमलावरों में 10 कोयला कानों के जो इंजन भी आग लगाकर नजर आतिश कर दिए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन दुक्की हाजी खैरुल्लाह नासिर ने कहा, हमले में हैंड ग्रेनेड और रॉकेट लॉन्चर समेत दीगर बड़े हथियार इस्तेमाल किए गए। हमले की इत्तला पर पुलिस, एफसी और अमदादी टीमें मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने बताया कि कोयले की कानों पर हमले में अमवात की तादाद बढ़ने का खदशा है। इस वक्त तमाम जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया जा चुका है, जबकि एसएचओ की हमायूं खान नासिर का कहना है कि मुसल्लह अफराद ने मजदूरों को टोलियों की शक्ल में यकजा करके फायरिंग की है। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक जाँ बहक कारकुनों का ताल्लुक पशीन, कशलाक, सूब समेत मुख्तलिफ इलाकों से है। कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों ने इलाके को घेरे में लेकर हमलावरों को तलाश शुरू कर दिया और पुलिस के मुताबिक जाँ बहक होने वालों में सूब का अब्दुल मालिक और मुरादाद, सईदुल्लाह, जलाल, फजल और रोजी खान भी शामिल हैं। नसीबुल्लाह, समीउल्लाह, अब्दुल्ला और नसीबुल्लाह का ताल्लुक किला सैफुल्लाह से है। नाज़िम वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बलोचिस्तान के जिला दुक्की में कारकुनों पर दहशतगर्दों के हमले की शदीद मजम्मत करते हुए वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है। वज़ीर आज़म का कहना है कि बेगुनाह मजदूरों का लहू रायगा नहीं जाएगा, दहशतगर्दों को मंतक़ी इंजाम तक पहुंचाया जाएगा। मुल्क दुश्मनों को मुंह की खानी पड़ेगी। हर किस्म की दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए पुरअज़म है। शहबाज शरीफ ने वाक़े में कीमती जानों के नुकसान पर दुख और रंज का इजहार किया। जाँ बहक कारकुनों की बुलंदी दर्जात की दुआ और इनके अहले खाना से इजहार ताज़ियत किया। वज़ीर आज़म ने वाक़े में जख्मी होने वालों को जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ और इन्हें हर मुमकिन तिबी अमदाद फराहम करने की हदायत की है। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने दुक्की में बेगुनाह मजदूरों के कत्ल की मजम्मत करते हुए शदीद इजहार बरहमी किया और दहशतगर्दों के खिलाफ फौरी मौसर कार्रवाई का हुक्म दिया है। सरफराज बुगटी ने हदायत की कि मज़कूरा इलाके को सील करके दहशतगर्दों के गिर्द घेरा तंग किया जाए। दहशतगर्दों ने एक बार फिर गरीब मजदूरों को निशाना बनाकर जुल्म की इंतहा कर दी है। दहशतगर्दों का एजेंडा पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना है। उन्होंने कहा कि गरीब मजदूरों को सॉफ्ट टारगेट समझकर निशाना बनाया जाता है। दहशतगर्द बुज़दिल हैं, दहशतगर्दों को इनके मंतक़ी इंजाम तक पहुंचाया जाएगा। हुकूमत एक एक बेगुनाह के कत्ल का हिसाब लेगी, बेगुनाहों का लहू रायगा नहीं जाएगा। दहशतगर्दों को इन बेगुनाहों का नाहक कत्ल ले डूबेगा। जबकि वज़ीर आला का कहना था कि दहशतगर्दों का किला गुमा करके इनके वजूद से धरती को पाक करेंगे। नाज़ी वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी दुक्की में कोल माइंस का कारकुनों में मुसल्लह अफराद के हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत की और हमले में 20 मजदूरों के जाँ बहक होने के वाक़े पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है।
انہوں نے جاں بحق مزدوروں کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا، جبکہ زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ جاں بحق مزدوروں کے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں، تمام تر ہمدردیاں سوگوار خاندانوں کے ساتھ ہیں۔ المناک واقعے میں ملوث شرپسند عناصر قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکیں گے، بے گناہ مزدوروں کو قتل کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ آگے بڑھیں، آپ کو خبر دیں، پشاور ہائی کورٹ نے درج مقدمات کی تفصیلات کیس میں پی ٹی آئی رہنماؤں اسد قیصر، عمر ایوب، زین قریشی کی راہداری ضمانت 8 نومبر تک منظور کر لی ہے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں اسد قیصر، عمر ایوب، زین قریشی کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات کے لیے درخواست پر سماعت پشاور ہائی کورٹ کے ارشد علی اور جسٹس وقار احمد نے کی۔ دوران سماعت عدالت نے استفسار کیا کہ درخواست گزار پر نامعلوم مقدمات درج ہیں۔ زین قریشی کا پشاور میں کیا کام؟ زین قریشی پشاور کیوں آئے ہیں؟ ان کا تعلق خیبر پختونخوا سے نہیں، جس پر درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ زین قریشی کی گرفتاری کا خدشہ ہے، اس لیے یہاں آئے۔ راہداری ضمانت بھی پشاور ہائی کورٹ نے دے دی۔ تمام اداروں سے مقدمات کی تفصیلات کی رپورٹ طلب کی جائے۔ ناظرین، پی ٹی آئی کے پاس ایک پروپیگنڈا سیل ہے، لوگوں کی توہین کے لیے یہ پروپیگنڈا سیل استعمال ہوتا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کہتی ہیں، آج سب چیزیں عدالت کے سامنے پیش کی گئی۔ ایک خاتون اور اس کے شوہر کے نام پر 500 سمز ہیں، ان سم سے اکاؤنٹ بنا کر لوگوں کو بلیک میل کیا جاتا ہے۔ یہ ہماری سوچ سے بھی زیادہ خطرناک اور سیانے ہیں۔ کے پی ہاؤس میں ان لوگوں کو شیلٹر دیا جاتا ہے، ہمارے کوئی فیک اکاؤنٹس نہیں۔ جبکہ برازیل میں بھی ایکس بند کر دیا گیا، اب ایکس رولز اینڈ ریگولیشن کے تحت برازیل میں کام کرے گا۔ تمام چیزوں کو رولز اینڈ ریگولیشنز کے تحت ہونا چاہیے۔ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں اس پورے جو آج چیزیں پتہ چلی، جس میں کچھ لوگوں کو انہوں نے اریسٹ کیا، ان سے جو ڈیٹا ملا، اور جو سب سے انٹرسٹنگ بات ہے جو ہم ہمیشہ سے کہتے رہے کہ پی ٹی آئی ہمیشہ ایک پروپیگنڈا سیل ہے ان کے پاس، اور اس سیل کو وہ آرگنائز طریقے سے لوگوں کی توہین کرنے کے لیے، لوگوں کو ڈیفیم کرنے کے لیے یہ سب استعمال کرتے ہیں۔ اور آج اس کا ثبوت جو ہے وہ کورٹ کے سامنے پیش ہوا کہ ایک محترمہ، ایک خاتون جو ہے جو میرے کیس کے اندر ملزمہ ہیں، ان کے جو شوہر ہیں، ان کی ایک زونگ کا کوئی فرینچائز ہے، اور اس زونگ کی فرینچائز کو جو ہے، نہیں پہلے تو جو ایک ان کے پاس نمبر آیا جو کہا جا رہا تھا کہ اس خاتون ہیں وہ اس کو یوز کر رہی ہیں، جب اس کو ٹریس کرتے کرتے وہ پہنچے تو پتہ چلا کہ وہ بسن پورہ میں ایک زونگ کی فرینچائز ہے جس کو ان کے شوہر چلاتے ہیں۔ اور وہاں تک جب حالات پہنچے تو پتہ چلا کہ اس ایک خاتون کے نام کے اوپر 500 سمز جاری ہوئی ہیں، جو آلریڈی ایک علیحدہ سے ایک مقدمہ ہے۔ 500 سمز جو ہیں وہ اس ایک خاتون کے نام پہ، 500 سم اس کے شوہر کے نام پہ جاری ہوئی ہیں۔ یہ سمز کیا کرتی ہیں؟ یہ ہے وہ انیکسس جو سمجھنے کی، اور جو ہم آپ کو حکومت پنجاب نے راولپنڈی میں 8 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی۔ ترجمان محکمہ داخلہ پنجاب کے مطابق دفعہ 144 کا نفاذ 10 سے 17 اکتوبر تک کیا جائے گا۔ اس کا مقصد شنگھائی تعاون تنظیم سربراہی اجلاس کو محفوظ بنانا ہے۔ راولپنڈی میں ہر قسم کے سیاسی اجتماعات، دھرنے، جلسے، مظاہرے، احتجاج اور ایسی تمام سرگرمیوں پر پابندی عائد ہوگی۔ راولپنڈی کی حدود میں ڈبل سواری اور ہوائی فائرنگ پر بھی پابندی عائد ہوگی۔ دفعہ 144 کے تحت کبوتر بازی، ڈرون اڑانے اور لیزر لائٹس کے استعمال پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے۔ اور جبکہ ترجمان محکمہ داخلہ پنجاب کے مطابق دفعہ 144 کے نفاذ کا فیصلہ ضلع انتظامیہ کی درخواست پر کیا گیا۔ فیصلہ امن و امان کے قیام اور انسانی جانوں اور املاک کے تحفظ کے لیے کیا گیا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے نمائندگان پابندیوں سے مستثنی ہوں گے۔ قبل ازیں پنجاب کے 8 شہروں میں فوری طور پر 3 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے۔ ان شہروں میں ملتان، ساہیوال، سرگودا، گجرانوالہ، وہاڑی، پاکپتن، اکاڑا اور وزیر آباد شامل ہیں۔
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी के दरमियान मुलाकात में आईनी तरमीम पर इत्फाक कर लिया गया। नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए बिलावल भुट्टो सरदारी पंजाब हाउस पहुंचे। साबिक वज़ीर आज़म ने आमद पर बिलावल भुट्टो का इस्तकबाल किया। दोनों कायदीन ने मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात में अदालती इस्लाहात से मुतालिक आईनी तरमीम के मामले पर मशावरत की गई। आईनी तरमीम पार्लियामेंट में पेश करने का फैसला मशावरत से किया जाएगा, जबकि तारीख का तयन दोनों जमातें दीगर जमातों से मशावरत के बाद तय करेंगी। नाज़रीन, दोनों रहनुमाओं ने महंगाई की शरह 32 से 6.9% होने और पॉलिसी रेट में कमी, माशी बेहतरी पर इत्मीनान का इजहार किया। सऊदी सरमायाकार वफ्द की आमद, SCO के इनाकात का भी खैर मकदम किया। दोनों रहनुमाओं ने कहा कि पाकिस्तान और अवाम को रिलीफ मिलने की रफ्तार बढ़ना खुशाइंद है और नेक फॉल है। ये तमाम सरगर्मियां पाकिस्तान के आलमी वकार और माशी बेहतरी के लिए नहायत मुस्बत पेश रफ्त है।